अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आसिम तारड़ एडवोकेट। इस वीडियो में मैं पहले एफआईआर का तारफ कराऊंगा। एफआईआर कराते वक्त किन चीजों का ख्याल रखना चाहिए, जुर्म बनता भी हो पुलिस वाले एफआईआर दर्ज क्यों नहीं करते, अगर पुलिस वाले एफआईआर दर्ज ना कर रहे हों तो किस तरीके से एफआईआर दर्ज कराई जा सकती है। एफआईआर फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट जो कि ज़ाब्ता फौजदारी के सेक्शन 154 के तहत दर्ज की जाती है। पुलिस रूल्स 24(1) भी एफआईआर को डील करता है। एफआईआर दर्ज कराना और इसकी कॉपी वसूल करना कानून के मुताबिक आपका हक है। एफआईआर दर्ज कराने की कोई फीस नहीं होती। ये किसी भी जुर्म के बारे पहली मालूमाती रिपोर्ट होती है। गांव देहातों में एफआईआर को पर्चा कहा जाता है कि फलां बंदा पर पुलिस ने पर्चा दर्ज कर दिया है, या इस तरह भी कहा जाता है कि फलां शख्स पर मुकदमा बन गया है। एफआईआर वाला रजिस्टर 200 सफ़हात पर मुश्तमिल होता है। जितनी देर तक एक रजिस्टर मुकम्मल नहीं होता दूसरा शुरू नहीं किया जा सकता। एक एफआईआर के 4 परत तैयार किए जाते हैं। असल परत के नीचे कार्बन रखकर बाकी 4 परत भी उसी वक्त तैयार किए जाते हैं। असल परत थाना में रहता है, एक एसपी के पास रहता है या उसके गजट शुदा ऑफिसर के पास चला जाता है, तीसरा मैजिस्ट्रेट के पास जाता है और चौथा उस एफआईआर के मुद्दई का होता है। अब जो चौथा परत है ये अमली तौर पर पुलिस वाले मुद्दई को नहीं देते, बल्कि ये जब 173 के तहत चलान कोर्ट में पेश किया जाता है उसके साथ लगा देते हैं और मुद्दई को वो वैसे एफआईआर की कॉपी करा कर दे देते हैं। पुलिस रूल्स के मुताबिक एसएचओ तमाम अंदराज खुद करेगा। अगर मुमकिन ना हो तो एसएचओ की हदायत के मुताबिक मुहर्रर थाना दायर करेगा, जिसको इंग्लिश में हेड क्लर्क भी कहते हैं, हवालदार भी कहते हैं, और गांव देहातों के थानों में थाने का मुंशी कहकर भी पुकारा जाता है। अब बात करते हैं थाने में दरखास्त देते वक्त किन बातों का ख्याल रखना चाहिए। जब भी कोई वकूआ हो, दरखास्त लिखनी हो तो ये चीजें लाजमी लिखें। वक्त वकूआ, तारीख, जिस जगह पर वकूआ हुआ हो, गवाहान के नाम, जो मुलजिम हो उसका नाम पता, अगर मुलजिम का नहीं पता तो नामालूम लिखाएं, और मुलजमान की तादाद लाजमी लिखाएं। मुलजिम के पास जो हथियार था उसका जिक्र जरूर करें। अगर एफआईआर लेट दर्ज करा रहे हों तो उसकी वजह भी बयान करें। मुलजमान का रोल क्या था, अगर दिन का वकूआ हो तो दिन का लिखें, अगर रात का हो तो रात का लिखें। अगर कोई पुरानी दुश्मनी है तो उसका जिक्र जरूर करें, और दरखास्त देने वाले का नाम, वल्दियत, कौम, सकना, और दरखास्त के नीचे उसके दस्तखत लाजमी होने चाहिए। अगर पढ़ा लिखा नहीं तो अंगूठा लगा दे। दरखास्त मुख्तसर होनी चाहिए। दरखास्त खुद लिखकर थाना में लेकर जाएं, क्योंकि अक्सर लोग थाना में जाकर पुलिस वालों को कहते हैं कि ये बात दरखास्त में लिख दें, लेकिन बाद में अदालत में जाकर कहते हैं कि हमारा मौकिफ और था, पुलिस ने गलत मौकिफ लिखा है। ऐसी सूरत से बचने के लिए दरखास्त खुद लिख कर देनी चाहिए। दरखास्त हकीकत पर भी मबनी होनी चाहिए। कुछ लोग मुकदमा दर्ज कराते वक्त मशवरे में 4 से 5 लोग लिखा देते हैं, जिनका उस वकूए से कोई ताल्लुक नहीं होता, जिससे असल मुकदमा भी खराब हो जाता है। मिसाल के तौर पर एक लड़का मोहल्ले में लड़ाई करके आता है तो उसके घर वालों को मशवरे में डाल दिया जाता है। हकीकत में उसके घर वालों को उस लड़ाई का पता ही नहीं होता। कई दफा तो देखने में आया है कि उस लड़के के घर की किसी औरत, मां वगैरह को भी मशवरे में डाल दिया जाता है। वकूआ के बारे दरखास्त जल्द से जल्द देनी चाहिए, क्योंकि जितनी दरखास्त लेट करेंगे कानून के मुताबिक उतना फायदा मुलजिम को होगा। जितनी लेट होगी तो उसका ये ख्याल किया जाता है कि ये एफआईआर मशवरा वगैरह करके कराई गई है और असल हकीकत को बदल कर पेश किया गया है। जब आप थाना में दरखास्त लेकर जाएं तो हर थाना में फ्रंट डेस्क मौजूद होता है, उधर उनको अपनी दरखास्त दें। वो आपकी दरखास्त को ऑनलाइन दर्ज करके आपको रसीद देंगे और आपको मोबाइल पर मैसेज भी आ जाएगा। इस रसीद के ऊपर वक्त और दरखास्त नंबर दर्ज होता है। अब पुलिस एफआईआर जितनी लेट भी दर्ज करे तो ये बात पुलिस पर आएगी, क्योंकि आपने तो पूरे वक्त पर दरखास्त दी। आज से कुछ साल पहले जब फ्रंट डेस्क नहीं थे उस वक्त पुलिस महीना महीना एफआईआर दर्ज नहीं करती थी। जितनी लेट एफआईआर होती थी तो उसका फायदा मुलजिमों को होता था, लेकिन अब गवर्नमेंट ने हर थाना में फ्रंट डेस्क की सहूलत देकर ये बहुत बड़ा अवाम का फायदा कर दिया है। वो दरखास्त जिस पुलिस ऑफिसर को मार्क होती है उसका नाम दर्ज होता है। अब बात करते हैं कि अगर पुलिस दरखास्त देने के बाद एफआईआर ना दे तो अब क्या हल है। अब पुलिस दरखास्त वसूल करने के बाद आपका काबिले दस्त अंदाजी जुर्म बन रहा है। काबिले दस्त अंदाजी जुराइम से मुराद कत्ल, चोरी, डकैती,
فراڈ، زنا، قتل کی دھمکیاں، اغوا، کسی کا سر پھاڑنا، ٹانگ توڑ دینا وغیرہ یہ سب قابل دست اندازی جرم ہیں، تو پولیس ایف آئی آر درج نہیں کرتی اور وہ درخواست اسی تھانہ میں پڑی رہتی ہے۔ آخر پولیس ایسا کیوں کرتی ہے کہ قابل دست اندازی جرم بھی بن رہا ہے اور پولیس ایف آئی آر درج بھی نہیں کر رہی؟ ایک وجہ تو یہ ہوتی ہے کہ اس علاقے کے چودھری صاحب اور ملک صاحب کا اثر و رسوخ اتنا ہوتا ہے کہ ایف آئی آر درج نہیں ہو پاتی، یا ایک وجہ یہ بھی ہوتی ہے کہ ایس ایچ او صاحب اپنے تھانہ کے علاقے کو محفوظ علاقہ اپنے افسروں کو بتانے کے لیے کہ میری موجودگی میں اس علاقہ میں جرم کم ہو گئے ہیں تو وہ ایف آئی آر درج نہیں کر رہے ہوتے، یا کئی بار ملزم پارٹی اتنی اثر و رسوخ والی ہوتی ہے کہ ایف آئی آر درج نہیں ہونے دیتی۔ یہ میں ہر تھانے کی بات نہیں کر رہا، بڑے بڑے قابل آفیسرز ہماری پولیس کا حصہ ہیں جو تھانے میں گئے ہر شخص کی بات سنتے ہیں اور کوئی سفارش نہیں مانتے اور میرٹ پر کام کرتے ہیں، اور ان کی پوری سروس بے داغ ہوتی ہے، ان کے سامنے ہر امیر غریب برابر ہوتا ہے، جس طرح ناصر درانی صاحب تھے جو میرٹ کی وجہ سے اپنا ایک نام رکھتے تھے، اور بھی کئی آفیسرز اس طرح کے ہماری پولیس کا حصہ ہیں۔ خیر، اپنے اصل موضوع کی طرف آتے ہیں۔ جو تھانے والے آپ کی ایف آئی آر درج نہیں کر رہے ہوتے اور آپ تھانہ کے چکر لگا لگا کر تھک گئے ہیں، اب دو کام کیے جا سکتے ہیں۔ اسی درخواست کی کاپی ایس پی کمپلینٹ کو دیجئے یا ڈی پی او کو دیجئے، اور پھر ڈی آئی جی کو، اور پھر آئی جی کو۔ اگر آپ وہاں نہیں جا سکتے تو پاکستان پوسٹ آفس سے لفافہ میں ڈال کر رجسٹری کر دیجئے، اور پھر وہ رسیدات اور درخواست کی کاپی لگا کر سیشن کورٹ میں 22 سے سب سیکشن 6 کی ریٹ کریں۔ جسٹس آف پیس کے پاس یہ ریٹ ہوتی ہے، پہلے یہ پاور ہائی کورٹ کی تھی، اب یہ سیشن کورٹ کی ہے۔ عزت مآب عدالت متعلقہ تھانہ کو نوٹس کر کے کومنٹس منگوائے گی، اگر قابل دست اندازی جرم بنتا ہے تو متعلقہ تھانہ کو ڈائریکشن کر دے گی کہ ان کی ایف آئی آر درج کی جائے۔ اب کئی بار سیشن کورٹ سے آرڈر ہونے کے بعد بھی ایف آئی آر درج نہیں ہوتی تو پھر اسی عدالت میں کمپلائنس کی درخواست دی جاتی ہے کہ دیے گئے آرڈر پر عمل درآمد کرایا جائے۔ اگر سیشن کورٹ سے بھی ایف آئی آر کا آرڈر نہیں ہوتا تو سیشن کورٹ سے اس آرڈر کی مصدقہ کاپی بنوا کر ہائی کورٹ رجوع کریں۔ اگر ہائی کورٹ سے بھی آرڈر آپ کی فیور میں نہیں آتا تو سپریم کورٹ جایا جا سکتا ہے۔ اب دوسری صورت یہ ہے کہ آپ کی ایف آئی آر درج ہی نہیں ہو رہی، یا اگر ہو بھی گئی ہے تو آپ پولیس کے رویے سے مطمئن نہیں ہیں اور آپ کو ایسا لگ رہا ہے کہ پولیس دوسری پارٹی سے مل گئی ہے۔ اب آپ میجسٹریٹ کے پاس زیر دفعہ 190 اور 200 سی آر پی سی کے تحت عدالت میں جا کر پرائیویٹ کمپلینٹ دائر کر سکتے ہیں، جسے استغاثہ بھی کہتے ہیں۔ استغاثہ میں بھی اسی طرح ساری بات بیان کی جائے گی جس طرح تھانہ میں درخواست دیتے وقت کی گئی تھی۔ 7 فہرست گواہان لگے گی۔ میجسٹریٹ سرسری شہادت ریکارڈ کرنے کے بعد دیکھے گا کہ اگر سماعت کے قابل ہے تو پھر میجسٹریٹ دوسری پارٹی کو نوٹس کر کے بلائے گا۔ اب سارا معاملہ عدالت ڈیل کرے گی، پولیس کے اختیار میں کچھ نہیں ہوگا۔ یہ سارا پروسیس تھا قابل دست اندازی جرائم کا۔ اب بات کرتے ہیں ناقابل دست اندازی جرائم کی۔ ناقابل دست اندازی جرائم میں جب بھی کوئی شخص درخواست لے کر تھانہ جائے تو پولیس اس کو تھانہ کے روزنامچہ میں درج کرے گی۔ کاربن کاغذ کے ذریعے روزنامچہ کے اندراج کی نقل تیار کی جائے گی، جس پر آفیسر اندراج جس نے وہ کی ہے اپنے دستخط کر کے مہر لگائے گا اور پھر اس کو میجسٹریٹ کے پاس نالش دائر کرنے کی ہدایت کرے گا۔ یہ کون سے جرم ہوتے ہیں؟ مثال کے طور پر تعزیرات پاکستان کی 427 دفعہ مس چیف کی بات کر لیتے ہیں کہ اگر کسی شخص کا 50 روپے نقصان ہوا ہے یا 50 کے لاگ باغ یا اس سے اوپر نقصان ہوا ہے، یہ ناقابل دست اندازی جرم میں آتا ہے جن میں پولیس بغیر وارنٹ کے گرفتار نہیں کر سکتی۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔